प्यारे दोस्तों, एक मछुआरे के जाल में एक मछली फंसी। जब उस मछली का पेट फाड़ कर देखा गया तो अंदर से ऐसा क्या निकला कि तमाम लोग अल्लाहु अकबर कहते हुए उसे कुदरत का बड़ा मौजज़ा करार देने लगे। आखिर ये वाकया क्या है, ये जानने के लिए आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाकया बहिराए अरब के साहिल पर पेश आया। एक गरीब शख्स मछुआरे का काम करता था। न उसने शादी की थी और न ही उसका कोई सहारा था। उसके दिन रात समंदर पर गुजरते और वो खुद को समंदर का बेटा कहता था। ये शख्स अपनी कश्ती में सवार होकर कई कई दिनों तक समंदर में सफर करता रहता। खाने के तौर पर सिर्फ और सिर्फ मछली का इस्तेमाल किया करता था। उसे अपने मुस्तकबिल की कोई फिक्र नहीं थी और ना ही उसने कभी ये सोचा था कि उसे एक हमसफर की जरूरत है। इस मछुआरे का बस एक ही काम था और वो था मछलियां पकड़ना, और उसे बाकी दुनिया से कोई सरोकार न था। लेकिन जब भी वो वापस साहिल पर आता तो करीब के गांव में मछलियां बेचने जाता तो उसके चंद दोस्त अहबाब उसे शादी का मशवरा जरूर देते। वो उनकी बात को हंसी मजाक में टाल देता और फिर से वापस आकर कश्ती में सवार हो जाता और समुद्री सफर पर फिर से निकल जाता। एक बार जब वो बाजार में मछलियां बेचकर वापस समंदर की तरफ आया तो उसने देखा कि एक जवान लड़की उसकी कश्ती के करीब बेहोश पड़ी है। देखने में वो लड़की बहुत हसीन थी। मछुआरे ने इससे पहले इतनी ज्यादा खूबसूरत लड़की कभी नहीं देखी थी। मछुआरे ने उस लड़की को उठाया और अपनी कश्ती पर ले गया। जब उस लड़की को होश आया तो मछुआरे ने उससे पूछा कि ऐ लड़की, तुम कौन हो और कहां से आई हो? जिस पर लड़की ने जवाब दिया कि मेरी मां मर चुकी है और मेरा जालिम सौतेला बाप मुझ पर तशद्दुद करता है और आज उसने मुझसे बदकारी की कोशिश की तो मैं घर से भाग निकली। साहिल पर समंदर पर पहुंचकर साहिल के साथ साथ दौड़ती चली गई, यहां तक कि गिरकर बेहोश हो गई। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक करते रहें। चलिए देखते हैं वीडियो। मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और ना ही कोई घर बार है, ना कोई ठिकाना। प्यारे दोस्तों, मछुआरा जो पहले ही उसका हुस्न देखकर उस पर फिदा हो चुका था, उसने नौजवान लड़की से निकाह का फैसला कर लिया। लड़की भी रजामंद हो गई और फिर मछुआरे ने उसे समंदर की जिंदगी और उसकी सख्तियों से आगाह करते हुए कहा कि मेरी कहानी भी तुम्हारे जैसी है। मेरे बाप के मरने के बाद मेरी माँ ने मुझे छोड़ दिया था और मैंने जिंदगी में सिर्फ गम ही गम देखे हैं। अगर तुम मुझसे निकाह करोगी तो तुम्हें कश्ती पर ही जिंदगी गुजारनी होगी। समंदर ही हमारा घर होगा और मछलियां ही हमारी खुराक होगी। मैं तुमसे बहुत प्यार करने लगा हूं, लेकिन मेरी एक शर्त है कि मुझे औलाद नहीं चाहिए। वो खूबसूरत लड़की पहले तो हैरान हुई, फिर उसने मछुआरे की बात मान ली और उन दोनों का निकाह हो गया। अब वो दोनों मियाँ बीवी की हैसियत से साथ रहने लगे। अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि वो खूबसूरत लड़की हामला हो गई और मछुआरे की शर्त के मुताबिक उसने उसको कुछ न बताया। जब कुछ वक्त गुजरा तो मछुआरे को भी एहसास हो गया, जिस पर वो अपनी बीवी से लड़ने झगड़ने लगा, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। 9 महीने के बाद उस लड़की ने एक खूबसूरत सी बच्ची को जन्म दिया तो मछुआरा अपनी छोटी बेटी को देखकर हैरान रह गया। वो बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। नीली आंखें और चौड़ा माथा, उसकी शक्ल मछुआरे के दिल पर नक्श हो गई। लेकिन गुर्बत के डर से मछुआरा उसकी परवरिश करने से आरी था। उसने एक रात मौका पाकर अपनी फूल सी बेटी को समंदर में फेंक दिया ताकि वो मछलियों की खुराक बन जाए। अगली सुबह जब बीवी को इस बात का इल्म हुआ तो वो बहुत गुस्सा हुई। उसने मछुआरे से बातचीत करना बंद कर दी। वो हरदम गुमसुम रहने लगी और अल्लाह से इल्तिजा करने लगी कि ऐ अल्लाह, मेरी बच्ची की हिफाजत करना। प्यारे दोस्तों, दूसरी तरफ मछुआरे के जाल में मछलियां आना बंद हो गईं।
وہ سارا سارا دن جال لگا کر بیٹھا رہتا مگر کوئی مچھلی جال میں نہ آتی۔ مچھوارا اس عجیب و غریب صورتحال سے بہت زیادہ پریشان ہو گیا، کیونکہ وہ سمندر کے چپے چپے سے واقف تھا اور اس کی زندگی مچھلیاں پکڑنے میں ہی گزر گئی تھی۔ مچھلیوں کے بغیر 4 دن کا عرصہ بیت گیا۔ فاقوں کی وجہ سے مچھوارا اور اس کی بیوی کی حالت خراب ہو چکی تھی۔ مچھوارے نے تمام ہمت جمع کی اور اللہ کا نام لے کر ایک جال سمندر میں پھینکا۔ اس بار ایک بہت بڑی مچھلی جال میں پھنس گئی۔ وہ بہت خوش ہوا، مگر اس کی بیوی گمسم بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے نہ کھانے کا ہوش تھا نہ پینے کا۔ بہرحال مچھوارے نے مچھلی کو کشتی میں کھینچا اور جلدی سے اس کا پیٹ چاک کیا تاکہ اس کو پکایا جا سکے۔ لیکن جیسے ہی پیارے دوستو مچھلی کا پیٹ چاک کیا گیا تو اندر سے وہی بچی نکلی جسے اس مچھوارے نے سمندر میں پھینکا تھا۔ بچی کو دیکھتے ہی مچھوارے نے اس کو پہچان لیا۔ قدرت کا معجزہ دیکھیں کہ وہ بچی زندہ تھی۔ مچھوارے نے جب یہ دیکھا تو سجدے میں گر گیا اور رونے لگا اور کہنے لگا، اے اللہ، مجھ سے بھول ہو گئی، تو ہی سب کا پالنے والا ہے، تو ہر جاندار کو رزق دینے والا ہے، تو نے ہی میری بچی کا رزق بھی لکھ کر اس دنیا میں بھیجا ہے، اس کی پرورش کروں گا میں، یا اللہ میری مدد فرما۔ مچھلی کے پیٹ سے بچی کو نکال کر اس کی بیوی بھی خوش ہو گئی اور اس نے بھی سجدہ شکر ادا کیا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، جانکاری کے لیے آپ کو بتاتے چلیں کہ سائنس میں اس سوال کا جواب بھی مل چکا ہے کہ اسلام کے مطابق مچھلی کو ذبح نہیں کیا جاتا تو وہ حلال کیسے ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی ہر چیز بہترین انداز میں تخلیق کی ہے اور ایک نظام قائم کیا ہے۔ ایسا ہی معاملہ مچھلی کے ساتھ بھی ہے کہ جیسے ہی وہ پانی سے باہر آتی ہے تو جسم میں موجود تمام خون فوراً اپنا راستہ بدل لیتا ہے اور مچھلی کے منہ میں ایپسوگلوٹس جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ مچھلی کے پانی سے نکلنے کے کچھ وقت بعد ہی اس کے جسم میں موجود خون کا ایک ایک قطرہ ایپیگلوٹس میں جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کا گوشت خالص حلال رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مچھلی کو ذبح کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اور جس دوران مچھلی کا گوشت بنایا جاتا ہے تو ایپیگلوٹس کو بھی نکال دیا جاتا ہے۔ صرف یہی نہیں، جب کسی جانور کو ذبح کیا جاتا ہے تو اس کے دل اور دماغ کا رابطہ ختم ہو جاتا ہے اور دل اور جانور کی بدروؤں اور شریانوں میں موجود تمام خون کے باہر نکلنے تک دھڑکتا رہتا ہے۔ اس طرح اس کا گوشت خون سے پاک ہو کر حلال ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف جب کسی جانور کو غیر اسلامک طریقے سے یعنی جھٹکے سے حلال کیا جاتا ہے تو اس کا دل فوراً دھڑکنا بند کر دیتا ہے اور یوں جسم سے خون کا فوراً نکلنا نہیں ہو پاتا۔ سائنس دانوں کا ماننا ہے کہ مختلف قسم کی سنگین بیماریاں پیدا کرنے والے جراثیم اور بیکٹیریا کی افزائش کے لیے خون بہترین چیز ہوتی ہے، اور جب جانور کے جسم سے خون کا اخراج نہیں ہو پاتا تو گوشت ہی خراب ہو جاتا ہے، اور جب انسان اسے کھا لیتا ہے تو وہ بہت سی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، بنی اسرائیل کو اللہ تبارک و تعالی نے ہفتے کے 3 دن مچھلی کھانے سے منع فرمایا تھا، اور یہ قوم کی آزمائش تھی۔ لیکن جب وہ اس آزمائش میں ناکام ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالی کے حکم کو پشے پست ڈال دیا تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بندر اور خنجیر بنا دیا۔ یہ آزمائش اور یہ حکم اس قوم کے لیے خاص تھی۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ حکم نہیں ہے، اور اسلام کی باجی حکم آنے کے بعد پہلی امتوں اور ان کے احکام کو نیکی سمجھ کر اختیار کرنا، اس کا ہماری شریعت میں التجا نہیں کیا گیا، کیونکہ قرآن پاک اور حدیث نبوی میں منع کیا گیا ہے، اور ہفتے والے دن بنا کسی تردد کے مچھلی کھانا جائز ہے۔ اور اگر کوئی شخص اس دن مچھلی کھانا بہتر نہیں سمجھتا یا کراہت اور سوچ کرتا ہے تو اس کا طرز عمل اسلامی طرز عمل نہیں ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔